आमदीद जी सारा देखने और सुनने वाला ना चूंकि आ गया जी हम फेसबुक लाइव और जितना भी देखने वाला हमारा नाल है उन्हें सारा ना खुश आमदीद भी को नाल नालिया गुजारिश भी जी के प्रोग्राम में थारो आपड़ो गोजरी बैठक इस प्रोग्राम ना तुम लाइक भी करो शेयर भी करो और इसमें आपका कमेंट भी लाजमी करो। टेलीफोन कॉल आ गई है जी, देखा कौन है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी रशीदा खानम, कैसी हैं आप? ईद मुबारक मेरी बच्ची को, ईद मुबारक। आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक। आज आपके पापा बात होने लगी मेरी, आज ईद है। बहुत शुक्रिया। ठीक ठाक होगी, ईद गुजर गई अच्छी तरह? जी जी अच्छी तरह गुजर गई। आप सुनाए? सब खैरियत है, सब अल्लाह पाक का शुक्र है। बहुत बहुत शुक्रिया। इतना अच्छा प्रोग्राम सुनने को पता लगे, कुछ काम था थोड़ा सा सुनने लगा। आप लोग आप बात करना अपनी बच्ची से बहुत शुक्रिया। कोई अच्छा सा जी जरूर लगाऊंगी, जरूर कुछ करना और क्या करना। ठीक है। बाकी कुर्बानियां वगैरह जिस किसी ने दी अल्लाह कबूल करे। आमीन आमीन आमीन। जितने तक पहुंचाने की हिम्मत दी दिया अल्लाह कबूल करे। आमीन। अच्छा बच्चों करे करे करे, आप उस्ताद मैंने आवाज आपकी सुन ली। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हाँ जी ये थी रशीदा खानम, माशाल्लाह बहुत प्यार नाल, बहुत अपनायत नाल, बहुत चाहत नाल जी ये भी प्रोग्राम हमारा नाल शामिल हो गए। हमारा प्रोग्राम की रौनक है जी और इन्होंने क्यों जी इत्तेबाद जाहिर है इन्हें की मेरी मुलाकात जड़ी है वह आज ही हुई। प्रोग्राम तो हमने की ईद ऊपर भी दूजा दिन भी लेके गया है कि जाहिर है ये भी मसरूफ थी, इस वजह से नहीं हो सकी गुफ्तगू। बहरहाल बहुत शुक्रिया रशीदा खानम, तब प्रोग्राम हमारा नाल शामिल हुई थे। दस रही थी जी हमारा चूंकि हम सुनने वाला नाल तो 11 बजे तक मुखातब जी और 1 बजे तक हमारा तो थारो साथ रहे जी, लेकिन जी फेसबुक लाइव आया हम हूं और जितना भी हमारा सुनने वाला है उन्हें भी गुजारिश करूंगी जी फेसबुक ऊपर हमने जरूर ज्वाइन करो। सुना FM 89.4 कश्मीर फेसबुक पेज है जी और इस पेज ने ज्वाइन करके प्रोग्राम गोजरी बैठक ना लाइक शेयर भी करो, इसमें अपना कमेंट भी करो। थारा जरा कमेंट है उन प्रोग्राम को हिस्सा बढ़ाऊं और इसके अलावा जी एक चीज और के तम बजरिया मैसेज भी प्रोग्राम को हिस्सा बढ़ सको जी, अपनी शिरकत यकीनी बढ़ा सको। मैसेज तम कर सको 8881 ऊपर एजे के टाइप करना है, उसके बाद स्पेस देनी है, उसके बाद जी तमने अपना नाम पैगाम और जगह को ना लिख के इसमें सेंड करना है 8881 ऊपर और फिर इसके अलावा जी बजरिया टेलीफोन कॉल 532379 डायल करके तम प्रोग्राम हमारा नाल शामिल हो सको, प्रोग्राम को हिस्सा पढ़ सको। आज का प्रोग्राम में गलबात हो रही है जी के सेहतमंद माशरा की तश्कील में जो खानदान है ना उसका किरदार का हवाला नाल और चूंकि खानदान की अगर हम गल करें तो यो किसी भी मुआशरा की किसी भी कार की बुनियादी इकाई है और खानदान में जी बहुत सारा लोग शामिल हैं जिसमें वालिदैन शामिल हैं, जिसमें ताया चाचा दादा दादी ये सारा जरा ये खानदान में फूफी ये सारा हिस्सा होवे खानदान को और जो खानदान जो है ना आपस में इतफाक और इतात ना रहे, जिस खानदान में एक दूजा वास्ते इज्जत और एहतराम होवे, उस खानदान में परवरिश पाने वाला जरा बच्चा है वो यकीनन उनकी शख्सियत जड़ी है पर निखरी होवे और वो मुस्तकबिल में माशरा का मुफीद शहरी बने और न सिर्फ माशरा का मुफीद शहरी बने बल्कि इसका नाल नाल जी अपना जो कार है ना उसका भी वे एक कारामद इंसान बने, उनकी जड़ी शख्सियत है उसमें उनका खानदान की झलक जड़ी है वह नजर आए, खानदान को अक्स नजर आए और जरा वालिदैन है ना वे अगर बच्चा की तरबियत में जाहिर है उनकी तरबियत बच्चा कोई भी बच्चों है उसकी तरबियत जड़ी है वह कारते शुरू है, खास तौर पर उसकी वालिदा उसकी तरबियत करे, इसके अलावा उसका जरा दादा दादी उसका जड़ा वालिद है और बड़ा भैन भाई अगर है वे उसकी तरबियत में हिस्सा लें और उन सारा की जड़ी मिली जुली जड़ी जाहिर है चीजें जो अक्स है उसकी शख्सियत में मौजूद होवे और कार में अगर एक माहौल होवे बायमी एहतराम को एक दूसरे नाल प्यार मोहब्बत को और इसका नाल नाल जी यो एहसास दिलाया जाए कि ना सिर्फ अपना हवाला नाल सोचो है बल्कि अपना तो पहला दूजा का हवाला नाल सोचो और इसके अलावा जरा बुनियादी जड़ी चीज है मतलब खान पीन का जरा आदाब है वे सिखाना, बोलन का उठन बैठन का जरा आदाब है बच्चा ना वे सिखाना, फिर बड़ा की गुफ्तगू बड़ा नाल किस तरीके करनी है और किस तरीके निका नाल
शफकत करनी, ये सारी चीज अगर वे बच्चा ना सिखा चुने तो बच्चों जो है वो कदे भी अपनी जिंदगी में मार नहीं खातो, बल्कि अगर वो स्कूल जाएगो फिर भी वो पहला नंबर ऊपर आएगो, वो किसी महफिल में जाएगो फिर भी सारा लोग जो है ना उसकी शख्सियत ना उसका अमल ना देख के ना उसकी तारीफ किया बगैर नहीं रह सकता, और जब उसकी तारीफ है कि यकीनन उसका जो खानदान है उसकी तारीफ है। और हम देखा ना जी कि आजकल पहले तो यो है था ना कि खानदान जो सारो है वो मिल के रहे तो, यानी एक ही कार में रहे था, सारा ताया चाचा सारा जड़ा है वे एक कार में मौजूद होवे था। मुश्तरका जो खानदानी निज़ाम था, और मारो जो मुश्तरका खानदानी निज़ाम था उसकी यानी कि दुनिया जड़ी है वह तारीफ करे थी। उसकी वजह यह थी कि उसकी बुनियाद जड़ी है वह अखुवत ऊपर थी, उसकी बुनियाद जड़ी है एक दूजे नाल प्यार मोहब्बत ऊपर थी, और उसकी बुनियाद जड़ी है रिश्ता का एहतराम ऊपर थी। और जो मुश्तरका खानदानी निज़ाम था उसमें सारा मिलजुल के रहे था, एक दूजा को ख्याल रखे था, एक दूजा को दुख दर्द बढ़ने था, एक दूजा की तकलीफ ना महसूस करें था। और उनमा यानी ये दूरी वालो सिस्टम जो है वो बिल्कुल नहीं वह थो। लेकिन जी जू हम आगे आता गया और फिर वारो जो खानदानी एक मुश्तरका खानदानी निज़ाम तो ओले ओले खत्म हो तो चलो गयो, और हुन बहुत घट तमना कितने लबे को जी जिससे का मुश्तरका खानदानी निज़ाम है। हुन हर बंदा ने जी अपनी एक दुनिया बसाई हुई है, अगर चार पाई है तो चारा का अलग घर बनया होगा, अलग उन्हों का डेरा है, और वे यानी एक दूजा नाल ओ जो मिलजुल के रहने वाले सिलसिलो तो ना वो बिल्कुल खत्म हो गया, और उसकी वजह से जाहिर है बहुत सारी खराबी भी पैदा हो गई है। तब देखो कि मुश्तरका खानदानी निज़ाम जिस तरीके एक दूजा नाल जुड़ के रहे था, सारा एक दूजा को एहसास करें था, एक दूजा का खुशी गम ना देखें था, और गम ऊपर गमजदा है था, खुशियां मजीद उन्हें खुशियां ना बताएं था। वह चीज जाहिर है उस कार में जितना भी जरा बच्चा परवरिश पाए था, नौजवान नस्ल जड़ी है उससे बहुत कुछ सीखे थी। लेकिन हुण वही गल है कि हर बंदा ने अपना अलग कार बना लियो, कोई किसी ना रेणो पसंद नहीं करतो, तनाई पसंद हो गया, और यह चीज फिर बच्चा नाल बीच भी आ गई कि बच्चा भी उनका जड़ा है ना वे निखड़ खोड़ हो गया, और हुण वे भी किसी ना मिलजुल के रहनो, किसी कोल बैसनो या अपना बड़ा कोल बैसनो, उन्हें वेलो देनो, ये चीज जड़ी है ना उनका बच्चा पसंद नहीं करता। और हम हमेशा कहा ना बच्चा को कसूर है, कसूर बच्चा को नहीं बल्कि कसूर हम सारा को है, हमारो अपनों है, वालिदैन को है, बड़ा को है, क्योंकि हमने अपना घर को जो टोटली निज़ाम है वो ही हमने बिल्कुल तब्दील कर छोड़ा है, और उसकी वजह से जाहिर है बच्चों जो चीज देखा को वही सीखा को वही उसकी शख्सियत में होवेगो। फयाज अहमद जी मारा नाल, और इसके अलावा जी आयशा बशीर चौधरी हैं। माशाल्लाह फयाज अहमद ने जी बड़ा फूलों को गुलदस्तों भेजे, बहुत बहुत शुक्रिया, तुमने जितना खूबसूरत तोहफो भेजो, और सलामत रहो, और तुमने या नहीं दसी फयाज अहमद केड़ी जगह पे इस वेले प्रोग्राम हमारा नाल नाल हो। इसके अलावा जी आयशा बशीर चौधरी ने क्यों हमारी जी गल है उसने क्यों दुरुस्त, और बहुत शुक्रिया आयशा बशीर चौधरी, तुम प्रोग्राम हमारा नाल है प्रोग्राम देख रही हैं बिल्कुल जी। और जाहिर है आयशा बशीर चौधरी ये हमारी बहुत प्यारी आरजे हैं माशाल्लाह नाल, बहुत कट वेला में इन्होंने बहुत अच्छो मकाम जो है सुनो FM 89.4 ऊपर हासिल की हुआ है। और यह चीज हुआ है ना कि इंसान की शख्सियत निखरत आई है कि उसकी जड़ी कार की तरबियत है ना उसको उसमें बड़ो असर होगा। और फिर तुम देखो ना कि हुण अगर सारा ने अपना अपना कार बसाया है तो उसमें भी अगर वालिदैन जड़ा है वे दो नौकरी पेशा हुए तो फिर बच्चा तो बिल्कुल ही समझ लो ना कि वे तनाई पसंद होवे। और फिर क्यों जो मोबाइल को एक फितनो आ गया है यो है तो भले हमारी सहूलत है, मतलब हम ना इससे बहुत कुछ सीखना लगे है, हमारी बहुत सारी जी मुश्किल है उन्हें ना आसान करे, हम एक वेला में दुनिया में किसी भी जगह जी कनेक्ट हो सका, कई हम ना कोई भी चीज चाहिए है मालूमात किसी हवाला नाल चाहिए एकदम हम इस मोबाइल के जरिए इंटरनेट के जरिए हासिल कर सका। लेकिन जी इसका नाल नाल जी सबसे बड़ी इसकी खराबी है वह यह है कि इसमें जो खूब गयो तो फिर वो इस विचू बाहर नहीं आतो जी, और फिर उसना कोई पता नहीं उसका आस पास की हो रही है, उसका रिश्ता किते उसने अपना रिश्ता कोल बैसनो है, उसने अपना प्यारा कोल ना वेलो देनो है, अपना प्यार
प्यारा कोलो मशवरा लेना है, उन्होंने कोलो थोड़ी जी यानी कि एक तरह की थपकी भी लेनी है, रहनुमाई भी लेनी है, उसने पढ़ाई ऊपर भी तवज्जो देनी है। तो ये चीज अगर वालदेन भी नौकरी पेशा होवे तो बच्चा जड़ा है ना कोई ज्यादा मोबाइल का आदी हो जाए और उस वजह से भी उनकी शख्सियत जड़ी है वह बिगड़ जाए। इसके अलावा जी मोहम्मद ये जी मोहम्मद असमत शायद इन्हों को ना है, मोहम्मद असमत है और ये कि अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है जी, सऊदी अरब ते ये हमारा नाल है माशाल्लाह हमारा परदेसी भाई जी मोहम्मद असमत, बहुत बहुत शुक्रिया तुम सऊदी अरब ते इस वेले प्रोग्राम हमारा नाल है, प्रोग्राम देख रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। और देखो ना यो फायदा हुआ है कि इस वेले हमने यूं ही महसूस हुआ है जिस तरीके से हमारा नाल इस जगह मौजूद है। अल्लाह पाक तमना खैर और आफियत ना रखे जी। रमजान लाशारी है और ये सलाम कह रहे हैं, वालेकुम अस्सलाम रमजान लाशारी केड़ी जगह ते हमारा नाल हो प्रोग्राम देख रहे हो हमने जरूर दसियो। आयशा बशीर चौधरी के जी बहुत अच्छा टॉपिक आज का जी, बहुत शुक्रिया आयशा बशीर चौधरी इस जो मौजू है इसना पसंद करने वास्ते। और इस मौजू की आजकल जरूरत इस वजह से भी है तम देखो ना कि हमारा जो एक मुश्तरका खानदानी निज़ाम तो मुक्यो तो उस नाल बहुत सारी खराबी जड़ी है ना वो हमारे घर में दाखिल हो गई और घर में जो इज्जत एहतराम को एक रिश्तों वै तो एक दूजा नाल एक दूजा वास्ते जो रिश्ता में एहसास है तो वो जो है ना वो खत्म हो गया। और इसी वजह से जरा रिश्ता है वे उन्होंने भी होले होले दराड़ पै गई, रिश्ता जरा है हूं दूर होता जा रहा है, बहुत घट कितना तम ना जरा है ना आपस में इतफाक नजर आता है या तम यह सुनोगा ना कि उनका दरमियान आपस में कोई इख्तलाफ जो है वो नहीं। और आयशा बशीर चौधरी ने कहा जी आजकल सोशल मीडिया पर लोगों ने अपनी जी फैमिली है वे बढ़ाई है, अपना जो खानदान है वो बढ़ाए वो है, बिल्कुल तुमने ठीक किया कि जो अपना असल खानदान है जो अपना असल रिश्ता है जी उन्होंने हम बिल्कुल अहमियत नहीं देता और उन्होंने बिल्कुल नहीं पूछता। मतलब घर में अगर बुजुर्ग मौजूद है उन्होंने को बैसों कोई गवारा नहीं करते, उन्होंने वेलो देना कोई गवारा नहीं करते क्योंकि बुजुर्गों की मिसाल बिल्कुल निक्का बच्चा की तरह होवे ना कि जिस तरीके निक्का बच्चा ना निक्की निक्की गल्लां ऊपर यानी तकलीफ होवे वे जिद भी करे वे अपनी गल भी मनाए उन्होंने तवज्जो चाहिए होवे। इसी तरीके हमारा जो बुजुर्ग है ना उन्होंने भी तवज्जो चाहिए होवे और हमारा अगर बुजुर्गों को बच्चा नहीं बैसता यकीन उन्होंने भी बहुत ज्यादा तकलीफ होवे क्योंकि उन्होंने अपनी जिंदगी जी है वह बिल्कुल मुख्तलिफ तरीके नाल गुजारी है जिसको एहसास आजकल की नौजवान नस्ल ना बिल्कुल नहीं होती। और उन्होंने वही गल है कि सोशल मीडिया पर उन्होंने अपना दोस्त बनाया हुआ है, गुफ्तगू हो रही है एक दूजे नाल और इसके अलावा वीडियो कॉल हो रही है, मुख्तलिफ मौजूद डिस्कस हो रहे हैं, लेकिन जी कारण जो बिल्कुल भी एक दूजा ना तवज्जो देनी जड़ा है वे बच्चा गवारा नहीं करता। और इसमें जाहिर है वालदेन भी कसूरवार हैं क्योंकि वालदेन जड़ा है ना वो अपना बच्चा ऊपर एक चेक एंड बैलेंस जो रखना है और बिल्कुल नहीं रख रहा। आजकल मोबाइल या इंटरनेट जो है या कंप्यूटर हो गया यो या यकीनन महाराज है बहुत बेहतरी की चीज है, बहुत मालूमात की चीज है, बहुत फायदा की चीज है, बहुत सारा काम ऐसा जरा कि हम घंटा में करा था मिनटा में हो जाए सेकंडा में हो जाए, लेकिन इसका नाल नाल जी उसका देन को भी कोई फेल होना चाहिए यानी स्क्रीन टाइम बच्चों को जो है वो मुकर्रर करना बेहद जरूरी है। इसका नाल नाल यो भी देखना बेहद जरूरी है जी कि बच्चों थारे जो है वो क्या चीज जी है वह देख रहे हुए और क्योंकि इस पर तवज्जो देनी बेहद जरूरी है क्योंकि यह चीज जी है बच्चा की शख्सियत ना बिगाड़ छोड़ा है। जाहिर है इंटरनेट ऊपर बहुत सारी चीज होवे उसमें चंगी चीज भी होवे उसमें मंदी चीज भी होवे और मगरब पे जी भी चीज आई हुआ है ना तो वह यकीनन शख्सियत में बिगाड़ ही पैदा करे। तुम देखो ना कि हमारे जो मशरक की एक तहजीब है एक सकाफत है और खास तौर पर हम जरा मुसलमान हमारी जड़ी अपनी एक तहजीब और सकाफत है उस तहजीब और सकाफत का अंदर एक रवादारी भी मौजूद है, इज्जत एहतराम भी मौजूद है, उसमें पर्दादारी भी मौजूद, मतलब बहुत सारी चीज ऐसी हैं जड़ी के हम मुसलमान होने का नाता है हमना अपनानी जरूरी है। लेकिन जी मगरब में यह चीज बिल्कुल भी नहीं उस जगह तमना दिशा की तो ऐसी चीज दिशा की जड़ी के शख्सियत तम बिगाड़ेगी, ऐसी चीज दिशा की जड़ी के यानी बेहयाई की कनी जड़ी है बच्चा ना रागब करेगी और ये चीज यकीनन बच्चा की शख्सियत ना बिगाड़े और ना सिर्फ बच्चा की शख्सियत ना बिगाड़े बल्कि उनकी जड़ी जिंदगी को मकसद है ना उसना भी खत्म कर छोड़े। बच्चा हर वालदेन की कोशिश है जी उनका बच्चा जड़ा है वे बड़ा होके कि अच्छो इंसान बने, मुफीद शहरी बने, किसी अच्छा मनसब ऊपर फायज होवे और इस वास्ते जरूरी है जी कि उनका बच्चा अच्छी तालीम
تعلیم حاصل کریں. لیکن جی تعلیم جس لئے حاصل کرنے کو ویلو ہے اس لئے بچہ اگر اپنی تعلیم نہ چھوڑ کے اپنے جو زندگی کو سب تے اہم مقصد ہے اس نہ چھوڑ کے موبائل اوپر لگ پیں گا, پوری رات موبائل اوپر گیم کھیڈیں گا یا دوستاں نال گفتگو کریں گا یا مختلف قسم کی فضول جڑی چیزیں ایپس ہیں انہاں نہ دیکھیں گا تو یقیناً بچہ کی جڑی پڑھائی ہے وہ متاثر ہوگا گی. والدین نہ جڑے نتائج او بچہ تے توقع رکھیں جن نتائج کی وہ نتائج جڑا ہے والدین نہ پھر نہیں لبتا, اور اس نال مایوسی جڑی ہے وہ بھی جنم لے نہ صرف والدین کا اندر بلکہ اس کا نال بچہ اور والدین کا درمیان ایک جڑو فاصلہ ہے نا وہ بھی قائم ہونا شروع ہو جائے. اور جی عائشہ بشیر چودھری کہیں جی آپ کو دکھ درد کو پتہ نہیں ہو تو لیکن سوشل میڈیا کا لوگوں کا دکھ جڑا ہے ہم نہ دکھ رہے ہوئے, اور گل بالکل ٹھیک ہے کہ تم دیکھو نا کہ کسی جگہ کوئی پوسٹ لگی ہوئی ہے کسی کی بیماری کی, کسی کی فوتگی کی, اچھی گل ہے. یہ ایسی چیزیں انما اپنا تے اپنا کوئی غیر بھی ہوئے غیر مسلم بھی ہوئے اس نہ بھی ٹھیک ہے, اس کی تعزیت بھی کرنی چاہیے, افسوس بھی کرنا چاہیے. اس اوپر یعنی سوشل میڈیا پر ہم پھر بڑی ایک پوسٹ بڑھا کے لا اور اس طریقے پوسٹ ماری لگائے جی جس طریقے ہمارا تے بڑو یعنی مولوی یا حاجی کوئی ہے ہی نہیں, اور ہمارا تے بڑو مذہبی کوئی نہیں, ہمارا تے بڑو اچھو انسان کوئی نہیں. معذرت نال میری اس گل کو برو کسی نے نہیں منانا کیونکہ کیا ہوں حقیقت بیان کر رہی ہوں جڑی کہ آج کل اور ہمارا سمیت سارا لوگ چڑھائے ہوئے اس میں شامل ہیں جی کہ وہ پوسٹ لگائے اور ہم بڑی تعزیت کو اظہار کرا, ہم اپنا سٹیٹس اوپر لان جی کوئی فوت ہو جائے اور سارو. لیکن جی اپنا خاندان میں جس ویلے کئی فوتگی ہوئے کئی بیماری ہوئے مارو اپنو کوئی عزیز مارو اپنو پیارو کوئی جس ویلے اسپتال کا بستر اوپر ہوئے نا تے اس نہ دیکھن جان استے ہمارا کول ویلو نہیں ہو, تو دیکھن جان تے دور کی گل ہوئے اس نہ ٹیلی فون کر کے پوچھ نہیں سکتا ہم اس کی جڑی صحت ہے اس کا حوالہ نال. یعنی ہم اس حد تک بے حس ہو گیا اور یہی بے حسی جڑی ہے وہ ہم نہ لے ڈوبے. ظاہر ہے ہم اگر کسی نہ پوچھیں گا کسی کی بیماری ماں اس کو پتو کریں گا جا کے تے یو تو ویسے بھی ثواب کو کام ہے گو ہے, اور ظاہر ہے کل مارا اوپر بھی ایسو ویلو آئے جی پھر ہم نہ بھی کوئی پوچھے گا. لیکن اگر ہم اس نہ نہیں پوچھساں یعنی اس کو نہیں جا کے دو کڑی بیساں اس کو اس نہ تسلی نہیں دیساں تے پھر سوشل میڈیا پر ہم پوسٹ لائیں گا تے پھر یقیناً اس کو جو نتیجہ ہے وہ آگے جا کے یقیناً بہت زیادہ خطرناک ہوئے گو. اور یہ چیز ہم سارا نہ سمجھن کی لوڑ ہے, نہ صرف ہمارا بچہ نہ بلکہ ہم والدین نہ بھی یہ چیز سمجھن کی لوڑ ہے جی کہ بچہ نہ یہ چیز ضرور دسو کہ اپنا جڑا ہے کہ سب تے اگے ہوئے اور اپنا جس کو اپنا پیارا رشتہ ہوئے نا جس نال اپنا پورا خاندان ہوئے یقیناً او کدے بھی زندگی میں بالکل اپنا کلو محسوس نہیں کرتا. بڑی تے بڑی مشکل آ جائے لیکن جی اس بڑی تے بڑی مشکل کو بھی بڑی آسانی نال مقابلہ کر لے اور اس تے گھبراہٹ نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس نے تسلی ہے کہ اس کے پیچھے اس کو پورا خاندان ہے, اس کا پیارا رشتہ ہے, انہوں کو تعاون ہے, اور یہ چیز جڑی ہے یہ بڑی اہمیت رکھا ہے. اور ہن ہولے ہولے جوں ویلو اگے جاتے جا رہی ہے رشتہ کی اہمیت جڑی ہے وہ اور زیادہ سمجھ آن لگ پے گی جی. اور عبدالغفور کیسر ہمارا نال شامل ہوئے ہیں یہ کہ السلام علیکم ستلج لسنر کلب بھاول نگر تے جی عبدالغفور کیسر, غلام سرور بلوچ, طاہر منیر طاہر اور صوبت اللہ رانجا طارق خیام, امجد خان اور رانا شمشاد علی. یہ سارا جی اس ویلے ستلج لسنر کلب بھاول نگر تے پروگرام ہمارا نال شامل ہیں, پروگرام دیکھ رہے ہیں, پروگرام نہ پسند کر رہے ہیں. بہت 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 شکریہ جی تم سارا ساتھیوں کو, تھاری چاہت کو, پروگرام گوجری بیٹھک نال تھارا لگاؤ کو, اور خوشی ہوئی کہ تم سارا پروگرام ہمارا نال شامل ہوا. اور جی عائشہ بشیر چودھری ماشاءاللہ ہمارا نال ہے جی, اور نال یہ بھی اس حوالے نال گل کری انہوں نے کیونکہ اسی طرح کوئی فنی پوسٹ ہوئے یعنی کوئی بھی مزاحیہ قسم کی اگر پوسٹ ہم دیکھاں تو اس اوپر بھی ہم ہنس رہا ہوا اور ہنسن والا جڑا وے ایموجی جڑا ہے نا وے ہم لاں, حالانکہ بے شک مارو موڈ خراب ہوئے یا کارما مارا جڑا ہم نہ بےزتی بھی پہ رہی ہوئے. گل انہاں کا کہنے کو مطلب یہ ہے
کہ یعنی موبائل نال ہماری جڑی دلچسپی ہے وہ اس حد تک ہو گئی ہے جناب کہ ہم اگر بہت زیادہ افسردہ بھی ہیں, بہت زیادہ تکلیف ماں بھی ہیں, گھر ماحول جڑو ہے وہ بے حد خراب بھی ہے, پھر بھی ہم جڑی وہ پوسٹ ہے اس اوپر اپنی حاضری لان بغیر بالکل نہیں چھوڑتا, اپنی حاضری لازمی لان جی. اور اس کے علاوہ ایک خرابی اور کیا ہے, یہ تے حاضری لانا والی گل تے تم نے بالکل ٹھیک کیا عائشہ بشیر, لیکن ایک چیز اور ہم جڑی اپنی روزمرہ زندگی میں کرا وہ یہ ہے جی کہ کوئی بھی پوسٹ ہے نا اور اس پوسٹ نا شیئر کرنا جڑو ہے نا ہم نے ایک اپنا فرض عین سمجھ لیو, یعنی کئی پوسٹ آئی ہم نے فٹافٹ جی شیئر کو بٹن دبایا اور اس نے شیئر کر چھوڑے, اور ہم نہیں دیکھتا کہ وہ پوسٹ یعنی وہ حقیقت اوپر مبنی ہے, یعنی ہم تصدیق کرنی بالکل گوارا نہیں کرتا. اور بعض پوسٹ ایسی ہیں جڑی کہ شاید کسی کی شخصیت نہ بہت زیادہ متاثر کریں, بعض کسی کا خاندان نہ بہت زیادہ متاثر کریں, بعض کسی کی عمر بھر کی جڑی ایک عزت کمائی ہو وہ عزت جڑی ہے وہ اس نہ خاک میں ملا چھوڑیں. تو یہ چیز اس اوپر بھی ہم نے ضرور غور کرنا چاہیے. ٹھیک ہے موبائل کو استعمال کرو لیکن اپنا ہاتھ نہ تھوڑا جو کنٹرول میں رکھنا, جو ہمارا اپنا تک ہے کہ ہم نے کیڑی پوسٹ جڑی ہے وہ شیئر کرنی ہے, کیڑی پوسٹ شیئر نہیں کرنی. ہمیشہ اگر پوسٹ شیئر کرنے کو بہت زیادہ شوق بھی ہوگا تو ایسی پوسٹ شیئر کرو جن میں کہ کسی ہستے کوئی شعور ہوگا, کسی ہستے آگاہی ہوگا, کسی ہستے اچھو پیغام ہوگا, کسی کی اصلاح ہو رہی ہوگا, ایسی پوسٹ ضرور شیئر کرو. لیکن ایسی پوسٹ جس میں کسی کی کردار کشی ہو رہی ہوگا, جس نال کسی کو خاندان متاثر ہو رہی ہوگا, جس نال کسی کی عزت نفس مجروح ہو رہی ہوگا, عزت اوپر حرف آ رہے ہوگا, ایسی پوسٹ جڑی ہے وہ بالکل بھی شیئر نہیں کرنی چاہیے. ہم نہ اس حوالے نال ضرور دیکھنا چاہیے جی کہ ہم اگر اس حوالے نال غور و فکر کریں گا تو یقیناً جی جو ہمارا واسطے بھی, ہمارا خاندان واسطے بھی, ہمارا بچہ واسطے بھی, ہمارا مستقبل واسطے بھی بے حد چنگو بھی ہے اور بے حد ضروری بھی ہے. پروگرام میں ہمارا سننے والا شامل ہو سکے بذریعہ ٹیلی فون کال اور 532379 ڈائل کر کے پروگرام کو حصہ بن سکے, اور اس کے علاوہ جی 8881 پر میسج کر سکیں, اے جے کے ٹائپ کر کے سپیس دینی ہے, اس کے بعد اپنا نام پیغام اور جگہ کو نہ لکھ کے سینڈ کرنا ہے 8881 پر. اور جڑا ہمارا دیکھنے والا سنا ایف ایم 89.4 کشمیر فیس بک پیج نہ جوائن کر کے ہمارا نال شامل ہوا ہے پروگرام گوجری بیٹھک میں, انہوں نے بھی یہ کہتی چلوں خوش آمدید, اور نال یا گزارش کے پروگرام نہ لائک کرو, شیئر کرو, اس میں اپنا کامنٹ کرو, کیونکہ آج کا پروگرام ہم گفتگو کر رہے ہیں جس صحت مند معاشرہ کی تشکیل میں جو خاندان ہے اس کا کردار کا حوالہ نہ, اور ایک مضبوط خاندان جو ہے صحت مند معاشرہ کی تشکیل میں اہم کردار ادا کرے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مضبوط خاندان ہو یہ ہے جس میں سارا لوگ ایک دوسرے نال بالکل مل جل کے اتفاق اور اطاعت نال, پیار محبت نال, آپ باہمی ایک دوسرے کا تعاون نال جڑا ہے وہ اس خاندان میں شامل ہوئے, اور اس خاندان میں پرورش پان والا جڑا بچہ ہے یقیناً انہوں کی شخصیت میں اس چیز کو عکس نظر آئے, اور وہ خاندان جڑو ہے اپنی مضبوطی کی وجہ تے کوئی بھی انہوں نہ جڑو ہے نا ایک دوسرے تے جدا نہیں کر سکتا. اور بعض دفعہ ہم نے دیکھو جی کہ نکی نکی گل جڑی ہے وہ خاندانہ میں دوری پیدا کرنے کو سبب بن جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نہ آپس میں ایک دوسرے کا جڑا رشتہ ہے انہوں پر اعتماد نہیں ہوتا, کیونکہ اگر ہم رشتوں پر اعتماد کرنا سیکھ جائیں اور اپنا رشتوں پر اعتماد کریں تو یقیناً اگر کوئی ہم نہ انہوں کا حوالہ نہ غلط گل کہہ کو بھی تو مارو ہم یقین نہیں کر سا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نہ اپنا رشتوں پر اعتماد ہوئے گا. لیکن آج کل بد اعتمادی جڑی ہے وہ مجھ زیادہ ہو گئی ہے رشتہ میں, اور اگر کوئی کسی کا حوالہ نال کہے جی فلانا نے تیرا حوالہ نال اس طرح کی گفتگو کی یا تیرا بارہ ماہ ایسی گل کی تو ہم ایک دم اس نال جی لڑائی جھگڑا واسطے پہنچ جائیں, اور ہم یہ نہیں دیکھتا ہمارا منہ تے کس طریقے کا الفاظ ادا ہو رہے ہیں, ہم کس طریقے کو عمل کر رہے ہیں, یا ہمارا عمل جا کے اگے ہمارا واسطے کتنا نقصان دہ کو یا دوجا نہ کتنی تکلیف پہنچا رہے ہوئے. تو اس حوالے نال جی ضرور غور و فکر کی لوڑ ہے, کیونکہ ہم نہ اپنا رشتہ پر جس دن اعتماد ہو گیا اس دن ہم اپنا رشتہ تے دور نہیں بلکہ اپنا رشتہ کا اور زیادہ قریب ہوگا. اور جی عائشہ بشیر چودھری نے کہ اور آج تم بہت پیاری لگ رہی ماشاءاللہ تھارا اس نے نظر ہے عائشہ بشیر چودھری, تم سارا جڑا پیارا پیارا ہمارا دیکھنے والا اور خاص طور پر تم خود بہت پیاری ہوتا ہے. بہت شکریہ تعریف کو بھی, اور بہت شکریہ انہوں سارا کو بھی جڑا پروگرام میں ہمارا نال لائیو سیشن میں موجود رہا. ہمارا جو لائیو سیشن ہے فیس بک کو پہنچو اپنا اختتام نہ, پروگرام جاری رہے گو جی 1 بجے تک ہمارا نال رہی ہو, ڈائل کریو 532379.